वाले से भी उन पे चार्जेस हैं, और जो 9 मई का वाक़या है उसके साथ भी कड़ियां मिलती हैं कि फैज हमीद साहब की इन्वॉल्वमेंट है। वैसे सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जिस तरह से 9 मई को मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे, आर्मी की तनसीबात, आर्मी की अर्सनल्स पे और आर्मी के जो बाकी अदारे हैं उन पे यकदम लोग हमलावर हुए, तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई अंदर का इम्पोर्टेंट फर्द था जिसने ये बता दिया कि आपने फलां जगहों पे फौरन हमलावर होना है, और वो सारी जगह उन्हें लोकेट कर दी गई थी आइडेंटिफाई करके, तो उन्हें बता दिया गया था। यानी बहुत सारे आर्मी ऑफिसर से जब बात होती है तो वो कहते हैं कि कुछ अदारे चूंकि जो उनसे मुतालिक नहीं हैं, जिनमें जॉब नहीं करते, जो उनसे रेलिवेंट नहीं है, रावलपिंडी, इस्लामाबाद या लाहौर के शहरों में होने के बावजूद आज तक ना तो उन्हें विजिट किया गया, ना ही उन्हें पता है कि कौन सा अदारा किस जगह पे वाक़ है। एक डॉक्टर को पता हो सकता है कि उनका रिहेबिलिटेशन सेंटर किधर है, उनका AFID किधर है, AFIP किधर है, MH या CMH किधर है, लेकिन जो उसके जो कंसर्न, जो उससे मुतल्लिक बाकी अदारे हैं या बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं आर्मी के, वो उनके इल्म में नहीं होता। लेकिन यहाँ पे एक जो ले मैन है उसे भी पता था कि फलां जगह पे फलां आर्मी की इंस्टॉलेशंस हैं, आर्मी की तनसीबात हैं या आर्मी की बिल्डिंग्स हैं, आर्मी के अदारे हैं, लिहाजा वो फौरन एक मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत उस पे हमलावर हुए। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के वाक़यात के पीछे इन ही लोगों का शायद हाथ था जिसकी वजह से मुल्क को नुकसान पहुंचा, इस अदारे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। जो मुल्क की सिक्योरिटी थी, जो मुल्क की सेफ्टी थी, तो उसे डैमेज किया गया। तो ये मेरे ख्याल में एक मिसाल रकम होगी कि इतने बड़े ओहदे पे और इतनी बड़ी जिम्मेदारी पे फाइज जो DG ISI थे वो उन्हें उनका कोर्ट मार्शल होने जा रहा है, और फिर जाहिर है मैं समझता हूँ कि इनकी जो इन्वेस्टिगेशन होती है वो बड़ी ही सॉलिड ग्राउंड्स पे होती है। इस तरह से नहीं होता हमारी पुलिस की तरह या बाकी इस तरह की जो सिविल एजेंसीज हैं उनकी तरह। ये पहले अपनी इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करते हैं, देखते हैं, प्रोब करते हैं पूरी तरह से, फिर हाथ डालते हैं और फिर उससे फॉर्मल इन्वेस्टिगेशन की सूरत में या फॉर्मल जो उसका कंक्लूजन है या जो फॉर्मल उसका आउटकम है वो सामने आता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी मामले को मैं लेकर जाऊंगा तलत हुसैन साहब की जानिब। तलत साहब, जैसा कि जिक्र भी कर रहे हैं और वो बात भी कर रहे हैं राजा खालिद साहब भी, कि बहुत सॉलिड ग्राउंड्स हैं और जो इन्वेस्टिगेशन है वो यकीनी तौर पर अब मुकम्मल हुई होगी, जिसके बाद अब चार्जशीट किया गया है। तो इसका मतलब है, ऐसा कहा जा सकता है कि इस नौयत का केस हमें माजी में नहीं मिला अब तक? जी, माजी में जो चार्जेस की वसत है उस एतबार से देखें तो हमें केस नहीं मिला। जिस तरह बताया जा रहा था कि बुनियादी तौर पर तो एक हाउसिंग सोसाइटी से इस मामले का आगाज हुआ, लेकिन जब चार्जेस आहिस्ता आहिस्ता खुल के सामने आने शुरू हुए, जो आज फ्रेम हुए हैं बाकायदा, तो उसके अंदर तो फुल रेंज मौजूद है। आपको अथॉरिटी की अब्यूज भी नजर आती है, आपको रियासत के वसाइल का गलत इस्तेमाल भी नजर आता है, आपको अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल भी नजर आता है, कौमी मफादात का नुकसान भी नजर आता है। ये 9 मई से हटके मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन बड़ा सवाल जो चार्जेस फ्रेम हुए उस हवाले से ये होगा कि वो DG ISI हो या DGC हो या GHQ के अंदर वो कमांड कर रहे हो या पेशावर कोर कमांडर हो, तो क्या जनरल फैज ये तमाम का तमाम नेटवर्क और तमाम का तमाम अब्यूज ऑफ अथॉरिटी जो है वो खुद से कर रहे थे या इनकी मुआवनत भी मौजूद थी? 9 मई की मुआवनत के हवाले से तो मेरे ख्याल में बड़ी संजीदा तफ्तीश जारी है, लिहाजा मैं उसके ऊपर कमेंट नहीं करूंगा कि वो तफ्तीश जारी है। जो चार्जेस फ्रेम हुए हैं, ये बड़ा सवाल उठेगा कि क्या उसके बारे में उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा को पता नहीं था? क्या उनकी मिली भगत से या उनकी खामोश इंडोर्समेंट से काम नहीं हो रहा था? और कौन, क्योंकि फौज का निज़ाम जिस तरह अभी बात हो रही है वो बहुत ही तगड़ा निज़ाम है। वो प्रमोशंस के निज़ाम से लेके, शिफ्टिंग के निज़ाम से लेके, अपनी इंटरनल ओवरसाइट के निज़ाम से लेके बहुत ही अच्छा प्रोफेशनल निज़ाम है। तो एक शख्स का इतने काम करना, इस अंदाज से काम करना कि उसका कोर्ट मार्शल बन जाए और बाकायदा एक बड़ा केस बन जाए गैर मामूली, और वो क्या अकेला काम कर रहा था?
اگر اکیلا کام نہیں کر رہا تھا تو وہ پورا نیٹ ورک کون سا تھا, جو ان کی سپیریئرز ہیں ان کی کیا ذمہ داری تھی, جو ان کے پیئرز ہیں ان کی کیا ذمہ داری تھی, جو ان کے نیچے کام کرنے والے ان کی کیا ذمہ داری تھی. تو میرے خیال میں یہ معاملہ صرف ایک شخص تک محدود نہیں رہے گا. یہ نیٹ ورک جو اس وقت آپریٹ کر رہا تھا 9 مئی کے نیٹ ورک کی طرح جو ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد سامنے آیا, اس وقت کے نیٹ ورک کے بارے میں بڑی سنجیدہ ایشوز ہیں, اور اس وقت جو لوگ اہم پوزیشن پر موجود تھے, جو جنرل فیض کو بیک کر رہے تھے, پروموٹ کر رہے تھے, سپورٹ کر رہے تھے, ٹرانسفر کر رہے تھے, عہدے دے رہے تھے, ان کی بھی کلی ذمہ داری اسٹیبلش کرنی ہوگی. صحیح, ٹھیک ہے. طلعت صاحب آپ کا کامنٹ آ گیا. ملک صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. چارج شیٹ کے حوالے سے میرا سوال یہ ہے کہ چارج شیٹ میں فیض حمید پر 9 مئی سے جڑے پرتشدد واقعات بھی شامل ہیں. فیض حمید نے پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر سے ملی بھگت کی. جیسا کہ طلعت صاحب فرما رہے تھے کہ جو اس وقت ایک پوری ٹیم تھی, جو پورا ایک نیٹ ورک تھا, غالباً یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید سب کو معلوم تھا, اور اگر یہ حقیقت میں مبنی بات ہے تو کیا فیض حمید کے علاوہ اور بھی لوگوں کے پھر نام سامنے آئیں گے, اور بھی لوگ جو ہے وہ ہمیں کٹہرے میں جاتے ہوئے نظر آئیں گے, یا صرف معاملہ فیض حمید تک ہی رہے گا؟ ممکنہ طور پر ان کے کچھ ساتھی تو ہوں گے, کیونکہ 9 مئی کی تفتیش جاری ہے, ابھی اس میں ان کو چارج شیٹ نہیں انہوں نے کیا. اسی طریقے سے اگر آپ اینڈ پہ جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ ان پرتشدد واقعات اور بد امنی کے واقعات میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل ہیں, لیکن اس کی ابھی تفتیش جاری ہے. اسی طرح انہوں نے آگے جا کے کہہ رہے ہیں کہ متعدد پرتشدد واقعات میں یہ لفظ کا چناؤ بڑا سخت ہے, مذموم سیاسی عناصر کی ایما پر اور ملی بھگت از ویری امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ, ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے, اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. تو جب ملی بھگت ہو تو وہ ایک انڈیویجول کی تو نہیں ہو سکتی نا, کیونکہ 9 مئی ایک ایسا انسیڈنٹ تھا جب 200 کے قریب فوجی تنصیبات کے اوپر پروٹیسٹ ہوئے یا ان کو ہٹ کیا گیا, کہیں آگ لگائی گئی, کہیں وہ کور کمانڈر ہاؤس والا واقعہ ہوا, کہیں وہ MM عالم بیس والا ہوا, ISI کے آفیسز ہٹ ہوئے. تو انڈیویجول ایکٹ نہیں ہو سکتا, یہ لارجر دین دیٹ ہوگا. لیکن اس میں اسکیل آف انوالومنٹ کتنے لوگوں کا تھا اور کس لیول کا تھا, یہ میں صرف بہت بڑا ایک چھکا ہی مار سکتا ہوں, اس کے اوپر کوئی انفارمیشن نہیں ابھی دے سکتا. 4-5 لوگ ایسے تھے جن کا ہمیں بہت اچھا تھا کہ 1 یا 2 کور کمانڈرز لیول کے لوگ تھے جن کو عہدوں سے ہٹایا گیا, 2-3 لوگ بریگیڈیئر لیول کے تھے جن کو جنرل فیض کے ساتھ گرفتار کیا گیا. تو اس سے زیادہ کچھ کہنا کافی مشکل ہے کہ ہم ایزیوم کریں یا گیس ورک کریں کہ کون کون ہو سکتا ہے. اس کے اوپر آئی تھنک یہ جو ان کی انویسٹیگیشن کا پروسیس آگے چلے تو بہت مناسب ہوگا کہ پوری رپورٹ اس کی پبلش کی جائے, تاکہ سب کو پتہ چلے کہ اگر ایک آرمی چیف کے خلاف, سٹنگ آرمی چیف کے خلاف کوئی ایسی کوشش کی گئی تھی اور اس کے اندر پولیٹیکل ایلیمنٹ بھی انوالومنٹ تھی اور کچھ آرمی کے سرونگ یا ریٹائرڈ لوگوں کا بھی رول تھا, تو کیا رول تھا, اس کی ایکسٹینٹ کیا تھی, اور اس کے متعلق سزا کا جو عمل ہے کتنے شفافیت کے ساتھ آگے چلا ہے. یہ ساری چیزوں کی ایک اہمیت ہوگی اس معاملے کو آگے لے جانے کے لیے. جنرل فیض حمید ایک کمزور پاکستانی نہیں ہے, ایک آرڈنری پاکستانی نہیں ہے جس کو پکڑ کے کہیں کہ مسنگ پرسن بنا دیا یا غائب کر دیا گیا. فارمر DGI ہیں, فارمر کور کمانڈر ہیں, اور پچھلے کہہ لیجیے کہ 6-7 سال کے عرصے میں DGC سے لے کر DGI بننے تک, اور جب تک وہ کور کمانڈر بھی رہے اس عرصے کو بھی شامل کر لیں تو یہ 5-6 سال کا عرصہ تو وہ بہت پاورفل پرسنالٹی تھے پاکستان میں, موور اینڈ شیکر تھے. پاکستان کی سیاست کس رخ میں جائے گی, کہاں پر اگر سیاسی جو لیڈرز ہیں یا پولیٹیکل پارٹیز ہیں پوزیشن اختیار نہیں کرنی تو ان کو اکٹھا کیسے کرنا ہے, اور سارے اچھے بچوں کی طرح ان کے کہے پہ اکٹھے بیٹھتے بھی تھے, وہ خواہ نون لیگ کے ہوں یا باقی جماعتوں کے ہوں. اگر ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ یہ PTI کو سپورٹ کر رہے تھے تو ذات خود بہت بڑا ایک چارج ہے. تو یہ ساری چیزیں جیسے جیسے یہ انویسٹیگیشن کھلیں گی تو ویسے ویسے ہمارے سامنے آئیں گی. ویسے ہمارے سامنے آئیں گی. طلعت صاحب آپ کی جانب آؤں گا. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی ہم بات کرتے ہیں, اس کی خلاف ورزی کی, ملٹری ڈسپلن کی خلاف ورزی کی, یا ٹرانسپیرنسی اکاؤنٹیبلٹی کی. اب اگر اس خاص طور پہ اس کیس کو دیکھا جائے تو اس کورٹ مارشل کے بعد کتنی بڑی سزائیں ہو سکتی ہیں فیض حمید کو؟ دیکھیں یہ جو شیکیں لگائی ہیں, اگر آپ ملٹری ایکٹ پڑھیں اس کے اندر سزاؤں کی رینج بہت زیادہ ہے. مطلب کم سے کم جو سافٹ ترین سزا جو ہے وہ آپ کو ہفتوں میں نظر آتی ہے, مہینوں میں نظر آتی ہے. جو زیادہ سے زیادہ سزا ہے وہ عمر قید اور موت کی سزا بھی ہے. تو یہ جو اور بڑی اسپیسیفک کلازز ہیں کہ اگر آپ نے یہ کیا ہے تو آپ کو یہ سزا ملے گی. اس حد تک اس کے اندر ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں کہ اگر آپ آفس میں اپنے اوقات سے بعد میں آئے ہیں, یعنی آپ تاخیر سے آئے ہیں, تو وہ بھی ایک ڈسپلن کی خلاف ورزی ہے. وہاں سے لے کر اور ریاست کو نقصان پہنچانے کے عمل تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
जो इदारा एक ऐसे मिलिट्री एक्ट के तहत चल रहा हो जिसके अंदर ऑफिस में ताखीर से आना भी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी है, उस कानून का हिस्सा है, वो कितनी सख्ती से और कितने वाज़ेह अंदाज से आपको बताएगा। तो महीनों के अंदर भी सजा मौजूद है, उम्र कैद भी सजा मौजूद है, मौत की सजा भी मौजूद है, और वो एक एक चार्ज के ऊपर है। यहाँ पर तो पूरा दर्जनों के हिसाब से चार्जेस लगे हुए हैं और वो चार्जेस फ्रेम हो गए हैं, और बाकी चार्जेस जो हैं वो उसके अलावा हैं जो 9 मई से पुरतशद्दुद वाक़यात और मिली भगत की जो जिक्र कर रहे थे नदीम, उससे मुतल्लिक़ हैं। तो ये एक शख्स के गिर्द ये केस नहीं घूम रहा, ये इस पूरे निज़ाम के गिर्द केस घूम रहा है, जिसको मैं बहुत अरसे से इमरान प्रोजेक्ट कह रहा हूँ। इमरान प्रोजेक्ट के बनाने वाले, इमरान प्रोजेक्ट के जरिए अपने आप को मोतबर करने वाले, उससे मुस्तफीद होने वाले, जिसमें कलीदी किरदार जनरल फैज का था, लेकिन वो अकेले नहीं थे। इनके बहरहाल जो काम और करतूत हैं वो सब पर हावी थे। जो ताकत जिसका नदीम साहब जिक्र फरमा रहे थे, वो ताकत इनकी जाती ताकत तो नहीं थी, सुपरमैन तो नहीं थे, ना हवा में उड़ते थे, ना समुद्रों को फलांगते थे। ये तो रियासत के ओहदों का गलत इस्तेमाल करके इन्होंने ताकत हासिल की हुई थी। तो वो उसका एक कलीदी किरदार है जिनका कोर्ट मार्शल हो रहा है। लेकिन ये निज़ाम का भी केस है कि निज़ाम ने कैसे एक शख्स को ये तमाम काम करने की इजाज़त दी। सही, ठीक है। मलिक साहब आपकी तरफ आते हैं। जैसा कि तलत साहब फरमा रहे थे कि मेन पार्ट तो फैज़ हमीद साहब